अस्सलाम वालेकुम, मैं हुमारी अली। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। लाहौर की मार्केट में दर्जनों हलाकतों का जिम्मेदार आखिर कौन निकला? इतनी खौफनाक वीडियो सामने आई है जिसको अल्फाज में बयान करना भी नामुमकिन है। रातों रात जालिमाना ऑपरेशन किया गया, इसकी मंजूरी आखिर किसने दी? जाली वीडियोस कौन सी हैं उसकी हकीकत भी खुल चुकी है। सुबह 4 बजे किए गए ऑपरेशन की असल कहानी क्या निकली? जब कहा गया था कि वक्त दे दिया गया है तो फिर छुप कर वार क्यों किया गया? लोग इस वक्त दुहाइयाँ दे रहे हैं इस ऑपरेशन की जो कि 4 बजे किया गया। इसकी हकीकत क्या है? बेज़ुबान जानवरों पर जो है जुल्म करा गया और इस जुल्म के लिए आवाज़ उठा रहे हैं लोग। उनका कहना है कि जुल्म करने वालों को हम अदालत में लेकर जाएंगे, उन्होंने नाइंसाफ़ी की है और हर हाल में जो है उनको इसकी सज़ा मिलनी चाहिए। क्या मामला है आज की वीडियो में सर बात करते हैं। रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आखिर तक ज़रूर मुलाहिज़ा करेगा। लाहौर में दाता दरबार तोसी मंसूबे के तहत 30 साल से पुरानी परिंदा मार्केट जो है वो गिरा दी जाती है। दुकानदारों ने इल्ज़ाम लगाया कि रात के वक्त दुकानें गिराने से सैकड़ों मासूम परिंदे और जानवर भी मलबे तले आकर दब गए हैं। इन्होंने हमें काफ़ी टाइम से नोटिस दिया हुआ था, हमारी इनसे बात हुई और इन्होंने कहा था कि हम आपको कुछ दिन का वक्त और देते हैं। कुछ मोहलत और दी गई और फिर रात के अंधेरे में इन्होंने वार किया और तकरीबन सुबह 4 बजे बताए बगैर इन्होंने मार्केट गिरा दी, जिसके अंदर सैकड़ों की तादाद में परिंदे, जानवर, बिल्लियाँ, कुत्ते, पता नहीं कौन कौन शामिल था जो कि जो है ज़िंदा दब गए। बड़ी लाशें निकली हैं वहाँ पर, लोगों की जानिब से वीडियोस बनाई गई और फिर वही हुआ, कह दिया गया कि सारी वीडियोस झूठी हैं। लाहौर का इलाका भाटी गेट, जहाँ महकमा औकाफ की ज़मीन पर 30 साल से पुरानी जो परिंदा मार्केट है वो भी कायम थी। 2 दिन पहले रात के वक्त दाता दरबार तोसी मंसूबे के तहत किए गए ऑपरेशन में दुकानें गिराई गई हैं, जहां पर जो वहां के रिहायशी हैं उनकी जानिब से कहा गया कि इन्होंने हमें मोहलत दी थी, वक्त दिया था और फिर इन्होंने पीछे से वार किया। पीछे से वार करते हुए इन्होंने धोखे से सुबह 4 बजे ये ऑपरेशन किया। इस ऑपरेशन के बारे में उन्होंने हमें नहीं बताया था। अगर बताया होता, क्योंकि उन्होंने हमसे कुछ और कमिटमेंट की थी बकौल दुकानदारों के, बकौल रिहायशियों के, तो हम उन परिंदों को, जानवरों को आज़ाद कर देते जो वहाँ पर कैद थे और वो जो है मलबे तले दबकर जो है वो उनकी जान चली गई है। दुकानदारों के मुताबिक एलडीए और टीबा ने बगैर किसी नोटिस के ये ऑपरेशन अचानक किया है, जिससे उनके कई कीमती परिंदे और जानवर मलबे तले आकर मर गए हैं। जानवरों से प्यार करने वाले अफराद जो है वो सोशल मीडिया पर वीडियोस देखकर इंतहाई परेशान हो गए हैं। यकीन करें कि बोला भी नहीं जा रहा, समझा भी नहीं जा रहा कि कोई इंसान इस हद तक जुल्म कैसे कर सकता है। फिर हम कहते हैं जी यहाँ पे तो इंसान की जान की कीमत नहीं है, कोई कदर कीमत नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है, तो जानवरों की वैल्यू या कीमत या कदर किस तरह से की जाएगी? उनका कहना है कि दुकानदारों को परिंदे निकालने का वक्त तो देना चाहिए था, जानवरों को आज़ाद करने का वक्त तो देना चाहिए था। डॉग्स वेलफेयर सोसाइटी लाहौर में जानवरों के रेस्क्यू और तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करने वाले मुख्तलिफ़ इदारे, ये इदारा है। और मैं आपको ये बात बताती चलूँ कि इस वक्त लोग इंतहाई तकलीफ़ का शिकार हैं। टैट्स वेलफेयर ये सोसाइटी है लाहौर में, जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, सिक्योरिटी के लिए काम करती। शुक्र है जी, कोई तो जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, सिक्योरिटी के लिए काम करने वाला है, कोई तो आवाज़ उठाने वाला है, वरना यहाँ पे तो इंसानों की जानों की कोई कीमत नहीं है, वहाँ पर इंसानों के लिए आवाज़ नहीं उठाई जाती। तो इस वक्त इन्होंने इस वाक़े की न सिर्फ मज़म्मत की है, एक्स अकाउंट पर लिखा कि हज़ारों की तादाद में बिल्लियाँ, कुत्ते, परिंदे और खरगोश ज़िंदा मलबे में दफन कर दिए गए। दुकानदारों ने बचाने की दरख्वास्त करते रहे, पिंजरा निकालने की कोशिश करते रहे, लेकिन किसी को रहम नहीं आया। इसके साथ ही उन्होंने एलडीए के एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई का, बल्कि सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया है, जबकि खुद भी एलडीए के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का इरादा रखते हैं। और एलडीए के तर्जुमान ने ऐसी वीडियो शेयर की हैं जिसमें देखा जा सकता है कि कुछ दुकानदार सरकारी एहलकारों की मदद से जानवरों को दुकानों से निकाल के एक ट्रक में मुंतकिल कर रहे हैं। और उनकी जानिब से जो जितने भी उनके इर्द गिर्द लोग हैं, उनको सपोर्ट करने वाले, उनकी जानिब से कहा गया कि सोशल मीडिया पे जितनी भी वीडियोस बनाई गई हैं वो सारी झूठी हैं, वो फेक हैं, वो टेम्पर्ड हैं, हमारे ख़िलाफ़, हुकूमत के ख़िलाफ़, इदारों के ख़िलाफ़, जो है महकमे के ख़िलाफ़। ये उन्होंने कहा कि जी एक प्री प्लान मंसूबा जो है किया गया है और ये सारी की सारी फ़ेक वीडियोस हैं, ये इनकी जानिब से कहा गया है। तो यासिर शामी साहब वहाँ पे गए और उन्होंने कहा है कि हम सब ने बहुत सब कुछ सच देखा है, मलबे तले से चीज़ें निकाली गई हैं, यानी कि सैकड़ों सहाफ़ी, सैकड़ों जो वर्कर्स हैं वो वहाँ पे गए हैं, उन्होंने ये सब कुछ आई विटनेस वो है, उन्होंने सब चीज़ें खुद देखी हैं। उसके बाद उन्होंने वीडियोस बनाई हैं, उन्होंने बहुत सारे सबूत जो है वो देखे हैं
تو آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ LDA کی جانب سے جو شیئر کی گئی ویڈیوز ہیں جس میں انہوں نے بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ جی ایسا کچھ بھی نہیں ہے اور یہ ساری فیک ویڈیوز ہیں، تو LDA کی جانب سے شیئر کی گئی ویڈیوز میں صاف دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ دن کی روشنی میں بنائی گئی ویڈیوز ہیں، جو جب سب چیزیں صاف کر دی گئی تھیں یا اس سے پہلے جو ایک دو چیزیں لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے ٹرانسفر کی تھی، شفٹ کی تھی، اس وقت انہوں نے ویڈیو بنائی ہے۔ اور جو آپریشن ہے اگر وہ ہم دیکھیں تو وہ صبح 4 بجے یعنی کہ اندھیرے کے ٹائم جو ہے یہ آپریشن کیا گیا۔ نومبر کے مہینے میں صبح کے 4 جو ہے لاہور میں اندھیرا ہی ہوتا ہے۔ اگر جانوروں کو ریسکیو کیا گیا تو یہ کب کیا انہوں نے، یہ ویڈیوز کب کی ہیں، یہ کب بنائی گئی ہیں، یہ تو ایک الگ کہانی ہے۔ دکانداروں کے احتجاج کے بعد سوشل میڈیا پہ جانوروں کے حقوق کے لیے کام کرنے والی جتنے بھی افراد ہیں اور تنظیمیں وہ پنجاب حکومت کے اس اقدام پر شدید رد عمل دے رہی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ دکانیں تجاوزات میں شامل تھیں یا جو غیر قانونی تھیں، تب بھی جانوروں کو وہاں سے نکالنے کا بندوبست جو ہے کرنا چاہیے تھا۔ دکانداروں کا دعویٰ ہے کہ انہیں دکانیں خالی کرنے کی مہلت نہیں دی گئی، ان کے لاکھوں مالیت کے پالتو جانور جو ہیں وہ زندہ دب گئے۔ ان کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ ریسکیو کیے گئے جانوروں میں سے اکثر زخمی ہیں، بھوکے ہیں، صدمے سے بے حال ہیں۔ سوشل میڈیا پہ شیئر کی جانے والی ویڈیوز اس حد تک ناقابل بیان ہیں، اتنی ظالمانہ ہیں، اتنی تکلیف دہ ہیں کہ میں خود میرے خود اپنے پاس تقریباً 16 اسٹرے کیٹس ہیں جو جس میں سے میں نے بہت ساری ریسکیو کی ہوئی ہیں۔ میں اس پین کو نہ صرف سمجھ سکتی ہوں بلکہ ان ویڈیوز کو دیکھ کر میں ایکسپریس نہیں کر سکتی کہ کتنی تکلیف، کتنا درد محسوس ہوا۔ ہم یہ سنتے آئے ہیں ہمیشہ سے کہ بے زبانوں کی بد دعائیں نہیں لینی چاہیے، لیکن یہاں پر جب آپ اللہ کا خوف آپ کے دل سے نکل جائے تو آپ کے دل سے ہر چیز نکل جاتی ہے۔ آپ کو کسی چیز کا، کسی صحیح غلط کی پہچان نہیں رہتی ہے۔ آپ کو غلط صحیح لگتا ہے اور جو صحیح ہوتا ہے اس کو آپ غلط بنانے کے لیے ہر طرح سے ہر کوشش کرتے ہیں۔ تو بہت تکلیف دہ ویڈیوز ہیں۔ اگر آپ دیکھیں بڑے بڑے صحافیوں نے اس کو جا کر کور کیا ہے کہ ایک پریگننٹ بلی ہے، اس کی وہاں پہ باڈی پڑی ہوئی ہے، اس کی لاش وہاں پہ پڑی ہوئی ہے۔ ایک بلی ہے جس کے معصوم بچے ہیں، وہ روتی ہوئی اپنے بچوں کو ڈھونڈ رہی ہے۔ کچھ بلیاں ہیں جن کے خون نکل رہا ہے، ملبے سے نکال رہا ہے۔ تو ابھی تو یہ لوگ یہی بول رہے ہیں کہ سب جھوٹی ویڈیوز ہیں۔ چلیں ہم انسانوں کو تو جھٹلا سکتے ہیں، ہم یہاں پہ تو بول سکتے ہیں کہ جھوٹ، یہ سب کچھ جھوٹ ہے، لیکن اوپر بھی تو حساب دینا ہے۔ کچھ تو جو ہے آپ کو یقین ہونا چاہیے مقافات پہ، کچھ تو یقین ہونا چاہیے اللہ کے حساب پر، کچھ تو یقین ہونا چاہیے اللہ پر کہ جب اس کی لاٹھی پڑے گی تو یقین کریں کہیں سے کوئی آواز نہیں آئے گی۔ سینکڑوں جانوروں کی بد دعائیں لی ہیں، ایسے تو نہیں ہو سکتا نا کہ جو غلط کرے اس کے ساتھ غلط نہ ہو۔ سوشل میڈیا پہ کئی ویڈیوز سامنے آئی ہیں جن میں دکانداروں کا دعویٰ ہے بلڈوزر چلائے جانے سے پہلے سامان بھی نہیں نکال سکے، پرندے اندر موجود تھے ان کو بھی نہیں کھول سکے۔ شدید غم و غصے کا اظہار کیا گیا ہے۔ اداکارہ یالے سرحدی نے لاہور میں جو ہے داتا دربار کے قریب پالتو جانوروں کی مارکیٹ کے لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی LDA کے انہدام کے بعد شدید رد عمل کا اظہار کیا۔ اس واقعے پر ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ انتہائی غلط ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اداکارہ نے مطالبہ کیا کہ ذمہ داروں کو ہر حال میں جواب دینا چاہیے۔ مشی خان جو ہیں وہ 3 دن سے آواز اٹھا رہی ہیں، مختلف اداکار اس پر آواز اٹھا رہے ہیں، اور اداکارہ نے وفاقی حکومت تمام ذمہ دار افراد اور جانوروں کے حقوق کی تنظیموں سے اپیل کی ہے مداخلت کریں، ذمہ داران کے خلاف کارروائی کریں۔ یہ معاملہ اب لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے اور 10 نومبر کو یہ کیس جو ہے وہ سنا جائے گا۔ جانوروں کی تنظیموں نے پیٹ مارکیٹ گرائے جانے اور جانور پرندوں کی ہلاکت پر جو جوڈیشل انکوائری ہے اس کا مطالبہ کیا ہے۔ ہم گورنمنٹ آف پاکستان، پنجاب گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ اس کی پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ جنہوں نے بھی یہ کام کیا، جہاں سے ان کو آرڈرز آئے، جہاں سے نہیں آئے، انہوں نے اپنی مرضی سے کیا۔ ان کو یہ رائٹ نہیں تھا کہ کسی بھی جانور کی جان جاتی، ایک پرندے کی جان بھی بڑی امپورٹنٹ ہے۔ تو ہم حکومت وقت سے، پنجاب گورنمنٹ سے، مریم نواز صاحبہ سے اپیل کرتے ہیں کہ ہر حال میں اس کیس کی مکمل، اس سارے کے سارے انسیڈنٹ کی مکمل انویسٹیگیشن کروائی جائے تاکہ جو ہے جو کلپرٹس ہیں جنہوں نے سب کچھ کیا ہے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے۔ اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا اس حوالے سے۔ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو۔